आदाब। जी हाँ, आज का वीडियो आदाब पर रही है। अक्सर मुझसे लोगों ने सवाल किया कि भाई आप अस्सलाम वालेकुम क्यों नहीं कहते। बहुत से लोग तो नाराज हो गए, बिगड़ने लगे कि भाई आप अस्सलाम वालेकुम नहीं कहते। किसी ने मुझे हिंदुस्तान से भेजा कि भाई आप नमस्कार किया कीजिए, किसी ने बोला सत श्री अकाल किया कीजिए, किसी ने कहा आप गुड मॉर्निंग से क्यों नहीं स्टार्ट करते, आप तो इंग्लैंड में रहते हैं। तो भाई सिलसिला ये है कि इसलिए मैं आदाब करता हूँ। आदाब, आदाब सबको समेट लेता है। उर्दू जुबान जो है वो किसी मजहब, किसी इलाके की जुबान नहीं है। ये आम इंसान की जुबान है। आम इंसान किसी मजहब, किसी फिरके का हो, वो ये जुबान बोलने का हक रखता है, क्योंकि उसने ही ये जुबान बनाई है। ये बादशाहों की, फौजियों की जुबान नहीं है, ये आम इंसान की जुबान है। आप अगर उर्दू में से आज प्रोफेसर गोपीचंद नारंग को निकाल दें, मुंशी प्रेमचंद को निकाल दें, तो आपकी उर्दू की तारीख मुकम्मल नहीं होती, आपका उर्दू का अदब मुकम्मल नहीं होता। आप जॉन गिलक्रिस्ट का नाम उर्दू की तारीख से हटा दें तो आपको ये नाम हिंदुस्तानी हिंदवी नहीं मिलेगा, आपको वो टर्मिनोलॉजीज नहीं मिलेंगी जो कि जॉन गिलक्रिस्ट ने अपने दौर में की। जॉन गिलक्रिस्ट ने हिंदुस्तान आने वाले ब्रिटिश ऑफिसर्स के लिए आसान और सहल जुबान तरतीब दी। उसने कहा कि एक ताजिर और एक हिंदुस्तानी सिपाही जब आपस में बात करेगा तो वो शायरी में बात नहीं करेगा, वो बात करेगा तो हिंदुस्तानी हिंदवी जुबान में बात करेगा, जो कि आसान जुबान होती है। वो ऑफिसर्स को बाजार में लेके गया, उसने दिखाया, उसने कहा देखो ये बाजार में जो जुबान बोली जा रही है और जो लोग आपस में बातचीत कर रहे हैं, ये जुबान तुम्हें सीखनी है। इसके लिए उसने फोर्ट विलियम कॉलेज को सेंटर बनाया, तमाम अदीबों को पूरे हिंदुस्तान से बुलाया और ऐसी किताब लिखी कि जिसमें आसान उर्दू हो, ताकि वो अंग्रेज उसको पढ़ के सीख सकें कि हिंदुस्तानियों से हमें राबता कैसे करना है। तो ये भाई राबते की जुबान है, इसलिए इसमें आदाब किया जाता है कि इसमें किसी किस्म का कोई तासुब नहीं है। तमाम इलाकों की जुबान है। उर्दू जुबान एक बाग है, इसमें ये तमाम इलाकाई जुबानें खूबसूरत फूल हैं। कोई लाल फूल है, कोई पीला फूल है, किसी की खुशबू अच्छी, किसी की बनावट अच्छी है। तो ये इलाकाई जुबानें मिलकर एक जो जुबान को तरतीब देती हैं, वो तरतीब जिसको जो दी गई जुबान, वो थी उर्दू। और उर्दू को आप किसी मजहब के साथ कैसे बांध सकते हैं? इसका किसी मजहब, किसी इलाके से कोई ताल्लुक नहीं। आप मुझे बता दीजिए किस इलाके की जुबान है, इसमें कौन सी जुबान के अल्फाज नहीं है। इसमें पुर्तगीज अल्फाज आपको मिलेंगे, इसमें आपको टर्किश अल्फाज मिलेंगे, फारसी, अरबी तो है ही, संस्कृत के जो अल्फाज हैं अगर वो आपके जुबान में ना हो तो आप एक दूसरे से बातचीत नहीं कर सकते। ये जुबान ना किसी खित्ते की है, ना किसी मुल्क की है। ये जुबान एक राबते की जुबान है, इसको कहते हैं लिंगुआ फ्रैंका। अंग्रेज ने इस जुबान को आसान बनाया, सहल बनाया जब वो हिंदुस्तान में आया, अपने मकसद के लिए, आपकी आसानी के लिए नहीं, अपने मकसद के लिए, ताकि उसके ऑफिसर्स आपसे बात कर सकें, राबता कर सकें। तो जरा जहन को वसी कीजिए। उर्दू बोलने वाले जो हैं वो हर जुबान से उतनी ही मोहब्बत करते हैं जितनी दूसरी जुबानें उससे करती हैं। और ये तमाम इलाकाई जुबानें हैं। मैं पाकिस्तान से हूं तो मैं पाकिस्तान का जिक्र करूंगा कि पाकिस्तान में जितनी इलाकाई जुबानें हैं उनका फरोग पाना उर्दू के लिए बहुत जरूरी है। चाहे वो पंजाबी अदब हो, चाहे वो सिंधी अदब हो, बलूची अदब हो, चाहे वो हमारे सूबह सरहद का पश्तो अदब हो। अगर वो अदब तरक्की नहीं कर रहा तो आपकी उर्दू जुबान के अंदर बहुत कमी हो जाएगी। आपको वो कहावतें नहीं मिलेंगी, आपको वो कहानियां, जो लोकगीत हैं वो नहीं मिलेंगे, जो उन जुबानों की मट्टी की खुशबू है वो नहीं मिलेगी। तो उर्दू को अगर फरोग पाना है तो इलाकाई जुबानों का तरक्की करना बहुत जरूरी है, वरना उर्दू मुंजमद होकर रह जाएगी। हिंदुस्तान की जो इलाकाई जुबानें हैं, इलाकाई रस्म रिवाज हैं, वहां की कहानियां हैं, लोक कहानियां हैं, लोकगीत हैं, वो सब इस जुबान में आते जा रहे हैं। और हमारे यहाँ भी पंजाबी, सिंधी, बलोची, पश्तो, सराइकी, सब जुबानें आ रही हैं
اور مجھے اتنی خوشی ہوتی ہے کہ پنجابی ادب پہ اتنا کام ہو رہا ہے، سندھی ادب پہ ابھی کانفرنس ہو رہی ہے پاکستان کے اندر، بلوچی ادب پہ، پشتو ادب پہ بہت کام ہونا باقی ہے. کتنے رائٹرز، کیا ان کی نئی سوچ آپ کو ملے گی وہاں سے. تو یہ ذہن میں رکھیے اور اس چیز کا برا مت مانیے. آداب کہنے سے آپ پوری دنیا کو آداب کر رہے ہوتے ہیں، ان کو تسلیمات پیش کر رہے ہوتے ہیں، ان کو سلام کر رہے ہوتے ہیں، ان کی سلامتی کی دعا کر رہے ہوتے ہیں، کیونکہ آپ انسان ہیں. اور میں کوئی مذہبی تبلیغ کرنے نہیں بیٹھا ہوں. میں ایک اردو زبان آپ کو بتانے کی اس لیے کوشش کر رہا ہوں کہ تاکہ رابطے ہوں، دلوں سے دل ملیں. ہر کوئی اپنے علاقائی 1.5 انچ کی عمارت بنا کے بیٹھ جائے گا تو کوئی کسی سے رابطہ نہیں کر سکے گا. پاکستان کی مثال میں آپ کو دوں کہ جو آدمی پشاور میں پشتو بولتا ہے، اگر وہ سندھ میں آئے گا، نارتھ سے ساؤتھ میں آئے گا، سندھ میں آ کے اندرون سندھ جائے گا، تو وہاں کس زبان میں اس سے بات کرے گا؟ یا پنجاب سے کوئی شخص اگر پشاور جائے گا تو کس زبان میں بات کرے گا؟ بلوچستان سے کوئی آدمی اگر سندھ آئے گا، وہ کس زبان میں اپنا پیغام دوسروں تک پہنچائے گا؟ وہ زبان جو بولے گا وہ اردو ہے. اور اردو معصوم زبان ہے، ایک کھلے دل، ایک بہت ہی کشادہ دل کی زبان ہے. تمام زبانوں کے الفاظ اپنے اندر لے لیتی ہے اور لوگوں سے کہتی ہے مجھے بولو. تو لوگ اس کو بولتے ہیں، اس میں مختلف باتیں کہتے ہیں، اس میں اشعار کہتے ہیں. تو کہنے کا مقصد بھائی یہ ہے کہ آپ لوگ برا مت مانیے. کینیڈا میں ایک گروپ ہے، مجھے بہت تکلیف ہوئی، ادبی گروپ ہے، اردو میں لکھتے ہیں وہ اپنا نام. مجھے کہہ رہے ہیں کہ آپ سلام نہیں کرتے، اس لیے میں آپ کی گروپ میں اردو کی ترویج کے حوالے سے کوئی ویڈیو نہیں لگاؤں گا. بہت افسوس ہوا، بہت افسوس ہوا یہ تنگی دیکھ کر. تو دل کشادہ کیجئے، ایک دوسرے سے محبت کیجئے. وقت بہت کم ہے زندگی کا، کوئی بھی یہاں پر 200 سال زندہ رہنے والا نہیں ہے. تو جب جتنا رہ رہے ہیں ایک دوسرے سے محبت کیجئے. مذہب اور یہ سب چیزیں یہ میرا شعبہ نہیں ہے. نہ میں سیاستدان ہوں، میں ایک عام انسان ہوں، اور عام انسان ایک عام انسان سے مخاطب ہے. اگر کسی کو کچھ برا لگا ہو تو میں اس کے لیے پیشگی معذرت، مگر میرا مقصد کسی کا دل دکھانا نہیں ہے، دل جوڑنا ہے. امید ہے آپ کو میری بات سمجھ میں آ گئی ہوگی. نئے ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوتا ہوں. ویڈیو ذرا لمبا ہو گیا ہے جس کے لیے میں معذرت چاہتا ہوں، مگر بات ایسی تھی، ضروری تھی ہونا. اور لوگ اکثر مجھ سے اتنے میسج آتے ہیں، آپ آداب، آپ سلام کیوں نہیں کرتے، آپ وہ کیوں نہیں کرتے. تو میں اس وجہ سے میں نے کہا کہ آپ کو یہ ویڈیو بنا کے ڈال دوں گا. تو یقین آپ کو بات اچھی لگی ہوگی، اور مجھے فالو کرتے رہیے. تو نئی چیزوں کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گا. اپنا بہت خیال رکھیے، خوش رہیے، ہنستے رہیے، مسکراتے رہیے، ایک دوسرے سے محبت کیجیے اور پریشانیوں کا ڈٹ کر مقابلہ کیجیے. ترقی کریے، خوش رہیے. آداب.